बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, आज रात का ये वजीफा सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ लेना। अल्लाह का वली 3 बार पढ़ते ही तुम्हारे दरवाजे पे आएगा। खुदा की कसम, वो राज वो तस्बीह लेकर आ चुका हूँ। सिर्फ 3 बार पढ़ के अपने दरवाजे पे सुबह जाकर देखो, दौलत की ऐसी बारिश होगी कि आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। ये वजीफा मेरी बहनों घर में चारों तरफ अमल करके पढ़ते ही रब्बे काबा की कसम, ये तस्बीह जहां भी आप लोग दुनिया में पढ़ लें, दरवाजे पे कोई अल्लाह का वली आएगा, कोई गैबी फरिश्ता आएगा अपने घर के दरवाजे पे। इस अमल को पढ़ने के बाद अपनी अलमारी में, अपनी जेब में, अपने बिस्तर के नीचे ये तस्बीह दौलत का ऐसा तूफान लाएगी कि आपके मोहल्ले वाले पूछने पे मजबूर हो जाएंगे कि एक रात में ऐसा क्या अमल किया कि रातों रात अरबपति बन गए हो। प्यारे भाइयों, मैंने ये अमल जिस पर भी आजमाया, सड़क पे बैठे हुए फकीर कहते हैं कि हम इस अमल को पढ़ के बादशाह बन गए। मेरी दुखियारी बहनों, मेरे भाइयों, रो रो कर अगर पूरी जिंदगी गुजार दी, आज ये वजीफा पढ़ो। बे औलाद भी पढ़े, रिश्तों के तलबगार भी पढ़े, कर्जों में डूबा हुआ शख्स भी पढ़े। अगर चाहते हो कि अमल पढ़ते ही सिर्फ 3 बार जालिम शोहर का जुल्म खत्म हो जाए, जालिम शोहर कदमों में आके गिर जाए, रूठा हुआ महबूब, रूठे हुए लोग आपस में मिल जाएं, अमल के पढ़ते ही लोग दरवाजे पे आके खड़े हो जाएं कि ये लो, ये अल्लाह ने गायबी मदद भेजी है। मैंने कई भाइयों को ये वजीफा दिया, पढ़ते ही कोई अल्लाह का वली आया, कोई गायबी फरिश्ता आया। सिर्फ 3 बार पढ़ते ही मौजज़ा हो गया। मेरी पूरी जिंदगी इस वजीफे से शुरू होकर इस वजीफे पे खत्म हो गई। मेरी जिंदगी में इससे बेहतर वजीफा मैंने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं किया। इससे ज्यादा मुजर्रब वजीफा मैंने अपनी जिंदगी में नहीं किया। मैं फकीर था, इस अमल ने मुझे बादशाह बना दिया। देखो अल्लाह वालों, आप कहीं भी मौजूद हैं, किसी भी शहर में है, किसी भी गाँव में है, किसी गली में है, किसी मोहल्ले में है, पाकिस्तान में है, इंडिया में है, बांग्लादेश में है, नेपाल में है, अफगानिस्तान से है, सऊदी अरब, दुबई, अमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया के जिस शहर में है, जिस गांव में है, जिस गली, जिस मोहल्ले में है, आज रात इस अमल को पढ़ लो। आप लोग बावजूद मस्जिद में जाके या वैसे ही पढ़ लें, कल रात पढ़ लें, किसी रात भी, एक रात जिंदगी में पढ़ लें। देखें पूरी हर चीज, तफसील, तादाद, तरीका, रात का वो सुल्तानी वजीफा जिसे आप लोग सिर्फ 3 बार पढ़ेंगे। 3 बार पढ़ते ही डॉलर, रुपया, पैसा आसमान से बारिश की तरह बरसेगा। पहले सबसे अहम चीज सुन लो, फिर आगे बढ़ो। ये अमल दूसरे वज़ाइफ से बिल्कुल मुख्तलिफ है। देखो पिछली कई रातों में मैंने ये अमल तकरीबन लाखों लोगों पे आजमाया है। रात का ये वजीफा मशहूर और मारूफ वजीफा है जिसकी पूरी दुनिया में धूम मची है। पूरी दुनिया के लाखों मुसलमानों का ईमान इस वजीफे पर है। यानी देखिए, ये वजीफा कोई मामूली नहीं है कि यूट्यूब का बना बनाया वजीफा नहीं है। ये अल्लाह के वली का बताया हुआ वजीफा है जिसे लोगों ने पढ़ के अपनी जिंदगियों को बदला है। ये रब को राजी करने वाला बाकमाल वजीफा है। ये खजानों को लूटने वाला, गुर्बत, बीमारी, फकीरी, लाचारी को दूर करने वाला दुनिया का अनोखा वजीफा है। प्यारे भाइयों, पिछले महीने मैंने तकरीबन 1.5 लाख बंदों पे रात का ये अमल आजमाया, जिसमें से कई लोग तो ऐसे भी थे जिन्होंने बताया कि अमल पढ़ते ही कोई अल्लाह का वली, कोई गैबी फरिश्ता सुबह आया, हमारे दरवाजे पे पैसे रखकर चला गया। बाकी लोगों ने भी यही कहा कि इस अमल के पढ़ने के बाद हमारी अल्लाह पाक ने सुबह उठते ही इतनी मदद की कि हमारे ऊपर इतनी करम नवाजी हुई कि हमें फिर पूरी जिंदगी किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ी। इनमें से जो बे औलाद थे, सुबह उठते ही अल्लाह पाक ने मौजज़ाती तौर पर ऐसी खुशखबरियां सुनाई। रिश्तों के तलबगार, अल्लाह पाक ने रिश्तों की लाइनें लगा दी। मनपसंद नौकरी जो चाहते थे कि अल्लाह पाक इनकी शादियां करवा दे, अल्लाह पाक ने नौकरी मांगने वालों को नौकरी दी, शादियां मांगने वालों की शादियां करवा दी। हर तरह की मुश्किलें, परेशानियां, बीमारियां, कर्जों में डूबा हुआ शख्स इस अमल को पढ़ के अपने हालात को बदल चुका है। देखें, अमल को पढ़ना है बताई हुई तरतीब से, और मैं आज स्टाम्प पेपर पर लिख के देने को तैयार हूँ। ये अमल गुर्बत और गरीबी का दुश्मन है। ये अमल फौरी असर करता है। यानी जहाँ अमल पढ़े, यहाँ दौलत की सुबह बारिश होगी। यहाँ अमल पढ़े, यहाँ सुबह उठते ही हर मुश्किल परेशानी दूर हो जाएगी। यहाँ अमल पढ़े, यहाँ पर हर हाजत, हर मुराद फौरी पूरी हो जाएगी। ये रब को राजी करने वाले सच्चे अमाल हैं। इन्हें आज रात को पढ़ लेना, किसी वक्त भी पढ़ लेना, रात में किसी जगह पे पढ़ लेना। पूरी रात पढ़ी है। रात इशा के बाद से लेके सुबह फजर से पहले तफसील से तरीका समझाऊंगा। देखिए, अब आप बावजूद अगर मस्जिद में बैठ के पढ़ लें, सबसे अच्छी बात है। अगर नहीं पढ़ सकते तो आज रात मैं फिर आपका जहां दिल करे
اپنی دکان میں، دفتر میں، گھر میں پڑھ لیں پیارے بھائیوں۔ یہ دوستی یاری، یہ فلمیں، ڈرامے، یہ گانے باجے، آج ان تمام کاموں کو چھوڑ دینا۔ آج کوئی بہانہ نہ بنانا، میں گھر میں ہوں، میں مشغول ہوں، میں کام میں تھا، یہ تھا وہ تھا۔ آج رات اس عمل کو لازمی پڑھ لینا۔ اگر آپ نے غفلت میں، لاپرواہی میں، دنیا داری میں، فضول کاموں میں اس عمل کو گوا دیا، یہ رب کو راضی کرنے والا سچا عمل ہے۔ یہ خزانوں سے جھولیوں کو بھرنے والا آزمودہ عمل ہے۔ اس عمل کا پڑھنے والے آج تک کبھی مایوس نہیں ہوئے۔ یہ دکھی دلوں کا سہارا ہے۔ یہ غربت اور غریبی کو دور کرنے والا دنیا کا بہترین وظیفہ ہے۔ اللہ والو، اب آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، چاہے آپ لوگ وہ پڑھ لیں، چاہے آپ لوگ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، جو بھی بہتر لگے۔ ایک بار درود شریف پڑھ کے عمل کا آغاز کرنا ہے، اور جو وظیفہ، جو ترتیب، جو تعداد بتائی جائے گی، انہیں آپ نے ایک ہی جگہ پہ پڑھنا ہے۔ 1 منٹ پورا عمل پڑھنے میں لگے گا۔ 1 منٹ اپنی زندگی کا آپ نے آج رات اس عمل کو بتائے ہوئے طریقے سے پڑھنا ہے، اور اللہ پاک سے مانگنا ہے۔ آج مانگ مانگ کے تھک جاؤ گے، لیکن رب کے خزانوں میں تھوڑی سی بھی کمی نہیں آئے گی۔ میں صرف چھوٹی سی 30 سیکنڈ کی دعا کروں گا رزق اور دولت کے حوالے سے۔ تمام میرے بہن بھائی کمنٹس میں آمین لکھ کر جائیں۔ کسی ایک ہی آمین سے سب کے بیڑے پار ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اے میرے مالک و مولا، تجھے پنجتن پاک کا صدقہ، تجھے امام حسین کا واسطہ، تجھے کملی والے آقا کا واسطہ، میرے مولا جو بھی میرے بہن بھائی اس ویڈیو میں شامل ہیں، مجھ سمیت ہم سب کی خالی جھولیوں کو، خالی الماریوں کو غائبی دولت سے بھر دے۔ میرے مولا ہمارے اوپر کرم کی نظر کر دے۔ میرے مولا ہماری بیماریوں، پریشانیوں، تکلیفوں کو دور فرما دے۔ میرے مولا ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ ہم سب سے راضی ہو جا۔ کمنٹس میں آمین ضرور لکھیں، انشاءاللہ بیڑے پار ہو جائیں گے۔ کسی ایک کی آمین سب کی مشکلوں کو دور کر دے گی۔ اب اللہ والو، آپ نے آج بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے اس عمل کو سمجھنا ہے، اس عمل کو پڑھنا ہے، اور ویڈیو کو اپنے دوسرے بہن بھائیوں تک پہنچائیں۔ آپ کے ارد گرد، آپ کے واٹس ایپ پر، فیس بک پر، آپ کے دوستوں، بھائیوں، بہنوں میں جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جو بہن بھائی دکھیاری ہیں، پریشان ہیں، بے اولاد ہیں، رشتوں کے طلبگار ہیں، نوکری کے طلبگار ہیں، کسی مشکل پریشانی میں گھرے ہوئے ہیں، جو لوگ اگر رات میں اس عمل کو پڑھ لیں اور اللہ کی رضا کے لیے اس ویڈیو کو اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتے جائیں، آپ کی زندگی سنور جائے گی، آپ کے خاندان کی زندگی سنور جائے گی، آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی۔ یہ مانگنے والے ہاتھ انشاءاللہ بانٹنے والے ہاتھ بن جائیں گے۔ وظیفہ پڑھ پڑھ کے تھک جانے والا آج اللہ کا شکر ادا کر کے جائے گا کہ واقعی کسی اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا تھا۔ اللہ والو، اب آپ نے رات کے اس عمل میں باوضو مسجد میں بیٹھ جائیں، بہت اچھی بات ہے، نہیں تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب آپ کا دل کرے، رات میں جہاں دل کرے، صرف اور صرف 3 بار اس وظیفے کو پڑھ کے اللہ سے مانگے۔ انشاءاللہ پوری دنیا کے آج خزانے آپ کے قدموں میں ہوں گے۔ آج سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، اس عمل کے تمام مجرب اور آزمودہ وظیفے ہیں جنہیں آپ نے ایک ہی جگہ پہ پڑھنا ہے، اور آج رات دیکھیں، یہ چیزیں سمجھیں، ان چیزوں کو، ان ترتیبوں کو سمجھیں۔ بغیر سمجھے یہ عمل آپ کا اثر نہیں کرے گا۔ میں پھر بتا دوں، کیونکہ آپ لوگ جب تک عمل کو نہیں سمجھیں گے، آپ لوگ رات کا یہ وظیفہ دولت کا ایٹم بم ہے، یعنی دولت کا وہ خزانہ ہے جو پڑھنے والا آج تک کبھی مایوس نہیں ہوا۔ میں نے اپنی زندگی میں اس عمل کو کئی سالوں سے ہر رات پڑھا ہے۔ اس وظیفے کے کمالات و کرامات کو میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ یہ وظیفہ پڑھنے والا آج تک کبھی مایوس نہیں ہوا۔ یہ عمل دکھی دلوں کا سہارا ہے، غربت اور غریبی کو دور کرنے والا رات کا بہت ہی پیارا وظیفہ ہے۔ سب سے بڑی بات سمجھے، سب سے اہم بات جو بتانے لگا ہوں، یہ عمل وہ ہے میری بہنیں، میرے بھائی، جن پہ ظالم ظلم کرتا ہے، چاہے شوہر ظالم ہو، چاہے ساس ظالم ہو، کوئی بھی رشتہ دار اگر آپ پہ ظلم کرتا ہے، آپ لوگ اس عمل کو پڑھ کے اللہ پاک سے مانگے، یا اللہ یہ شخص ظلم کرتا ہے، اس کا ظلم ختم ہو جائے، کوئی نفرت کرتا ہے، اس کی نفرت ختم ہو جائے، روٹھا ہوا محبوب قدموں میں ہوگا۔ بس آپ نے عمل پڑھنے کے بعد اپنی تمام مشکلوں، قرضوں، بیماریوں، غربت کے لیے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ غیبی فرشتے آج آپ کو کروڑوں دیں گے انشاءاللہ۔ اللہ آج آپ کو کروڑوں کا مالک بنا دے گا انشاءاللہ۔ اس عمل کو پڑھنا ہے، غیبی فرشتے آج کروڑ دے کے جائیں گے۔ اب آپ نے سب سے پہلے رات کے اس عمل میں ان چیزوں کو مس نہیں کرنا۔ اگر آئے ہیں تو پہلے ان چیزوں کو سمجھ لیں۔ دیکھیں، رات کا یہ وظیفہ آپ نے سب سے پہلے 1 مرتبہ درود شریف پڑھ کے 1 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو درود شریف نہیں پڑھنا آتا تو آپ نے
आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के अमल का आगाज कर देना है। और फौरी तौर पर अमल का पहला वजीफा देखें, तमाम वजीफे को स्क्रीन पे दिखाऊंगा, पढ़कर भी सुनाऊंगा, तरतीब तदाद तरीका हर चीज बताऊंगा, लेकिन आपने एक लफ्ज भी यहाँ से नहीं छोड़ना। पहले नंबर वाला वजीफा आपने आज मेरी बताई हुई तरतीब से पढ़ना है। देखें, ये 3 वजीफे आपने पहले नंबर पर इकट्ठे पढ़ने हैं, लेकिन जिस खास तरतीब व तादाद से पढ़ने हैं, ये सबसे अहम बात है। दोस्तों, आपको हर कोई नहीं बताएगा, अपने सीने का राज कौन बताएगा, अल्लाह वालों की सच्ची तस्बीह कौन बताएगा। आपने पहले नंबर पर या अल्लाहु या रज़ाकु या गनीयु, ये वजीफा इन तीनों को मिला के इकट्ठा पढ़ना है। आज या अल्लाहु या रज़ाकु या गनीयु के कमालात भी देखने वाले होंगे, मोजज़ात भी देखने वाले होंगे। आज आपकी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का धब्बा आपकी जिंदगी में नहीं रहेगा। आज आपके घर में खुशियों के ढेर लग जाएंगे। आज आपकी ये दुख भरी जिंदगी अगर रब्बे काबा की कसम खुशियों में न बदल जाए, आज के बाद आपकी बीमारियां परेशानियां फौरन दूर ना हो जाए, तो अल्लाह वालों फिर मुझसे कहना, फिर कहने के आप हकदार भी हैं। अल्लाह वालों हर मुश्किल हर परेशानी अगर फौरन दूर हो जाए, यहाँ वजीफा पढ़े, यहाँ हाजतें पूरी हो जाए, यहाँ मुरादें पूरी हो जाए, यहाँ हर मुश्किल हर परेशानी का फौरी खात्मा हो जाए, तो आज इस अमल को सबसे पहले एक बार दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ना है। सबसे पहले देखें, जब आप लोग अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं ना, तो अमल की ताकत 1000 गुना बढ़ जाती है, बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो आपने सबसे पहले एक बार दुरूद पाक पढ़ के अब आपने वही बैठे बैठे सबसे पहला वजीफा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के अब आपने जो वजीफा पढ़ना है, ये 3 वजीफे आपने पढ़ने हैं। ये 3 वजीफे दौलत के सुल्तानी वजीफे हैं। ये आज रात में आप लोग इन तीनों वजीफों को इकट्ठा मिला के एक खास तरतीब के साथ पढ़ेंगे। देखें, ये वो खास अल्फाज हैं, ये वो खास जुमले हैं जिसे आज की रात का खास वजीफा भी कहा जाता है। आपने या अल्लाहु या रज़ाकु या गनीयु को पढ़ना है। आज ऐसी आपकी मदद होगी कि पूरी दुनिया हैरान रह जाएगी। आपने पहले नंबर पर या अल्लाहु या रज़ाकु या गनीयु को पढ़ना है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़े, और याद रखना, जैसे ही एक बार बैठ जाए तो जब तक अमल मुकम्मल ना हो खड़े मत होना। 1 मिनट लग जाएगा, भले 2 मिनट लग जाए, अल्लाह वालों देखें 1 से 2 मिनट लग जाएं, लेकिन ये 1 से 2 मिनट का वक्त रब्बे काबा की कसम आपका जाया नहीं जाएगा। मैं इस अमल को 1 घंटे का आपको चैलेंज करता हूँ। अगर 1 घंटे में हर बीमारी, हर परेशानी, तकलीफ, कर्जे, दुख, तकलीफें, हर चीज खत्म हो जाए, दौलत ऐसे बरसे जैसे आसमान से बारिश बरसती है, हर मुश्किल हर परेशानी फौरी तौर पर दूर हो जाए, तो अल्लाह वालों फिर इससे बढ़कर और क्या चाहते हो। जब पूरी दुनिया की दौलत तुम्हारे कदमों में आ जाए, जब पूरी दुनिया के खजाने तुम्हें मिल जाएं, तो अल्लाह वालों फिर इससे बढ़कर और क्या चाहते हो। तो ये अल्लाह को राजी करने वाला सच्चा अमल है, ये दौलत से झोलियों को भरने वाला सच्चा अमल है। ये मेरी जिंदगी का वो राज है कि जिसके भी हाथ ये राज लग गया, रात के वक्त का रब्बे काबा की कसम वो सुबह उठते ही माला माल हो गया। आपने 11 मरतबा पढ़ना है। कैसे पढ़ना है मुलाहिजा फरमाएं। या अल्लाहु या रज़ाकु या गनीयु 1 बार हो गया, या अल्लाहु या रज़ाकु या गनीयु 2 बार हो गया, या अल्लाहु या रज़ाकु या गनीयु 3 बार हो गया। तो प्यारे भाइयों, इस तरह से आपने पहला वजीफा या अल्लाहु या रज़ाकु या गनीयु को 11 मरतबा पढ़ना है। तो इस तरह से आपने बताई हुई तादाद में ये वजीफा पढ़ना है। आप दुनिया के किसी भी कोने से, किसी गांव से, किसी गली से, किसी बस्ती से आप लोग हैं, रात में इस अमल को सही तरीके से पढ़ें ताकि आपके हालात बदल जाएं। एक बार इस अमल को अपनी जिंदगी में लाजमी पढ़ें। प्यारे भाइयों, पूरी रात में किसी भी वक्त पढ़ें, इंशाअल्लाह जिंदगी बदल जाएगी। अब आपने पहला वजीफा सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ के दूसरे नंबर पर आपने प्यारे भाइयों सूरह फातिहा की पहली आयत सिर्फ और सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन इतना ही पढ़ना है। ये पूरा अमल एक ही जगह पे बैठ के पढ़ेंगे, लेकिन मैं गारंटी से कहता हूँ, मैं कमेंट्स में लिखूंगा, आज मैं कमेंट्स में लिख के जाऊंगा, ये फकीर को बादशाह बनाने वाला, रात के वक्त का दौलत का सुल्तानी वजीफा है। इसको पढ़ने वाला आज तक कभी मायूस नहीं हुआ। आज पूरी दुनिया घूम लो, पूरी दुनिया के चक्कर लगा लो, इससे बेहतर वजीफा पूरे यूट्यूब पे आपको नहीं मिलेगा। ये मैं चैलेंज से कहता हूँ। जितनी वीडियोस ढूंढोगे अपना वक्त जाया कर लें, लंबी लंबी तकरीरें सुन लें, लंबी लंबी बातें सुन लें, लेकिन इतना मुजर्रब वजीफा रात के वक्त का, इससे ज्यादा ताकतवर वजीफा दौलत के लिए, कर्जों के लिए, बीमारियों के लिए, अमले बंदिश, जादू, बदनजरी को दूर करने के लिए, जालिम का जुल्म खत्म करने के लिए। प्यारे भाइयों, एक बार यानी इस तरह पढ़ना है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन
ایک بار ہو گیا الحمدللہ رب العالمین، 2 بار ہو گیا الحمدللہ رب العالمین، 3 بار ہو گیا۔ آپ نے اس عمل میں اللہ والو دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ سورہ فاتحہ کی پہلی آیت کو یعنی الحمدللہ رب العالمین کو بھی آپ نے 11 بار پڑھنا ہے، اور وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے دوسرے نمبر والا وظیفہ بھی پڑھ لینا ہے۔ اب آپ نے پیارے بھائیوں تیسرے نمبر پر جو اللہ والوں کا مجرب ترین وظیفہ ہے، جو بڑا ہی مجرب اور کمال کا وظیفہ ہے، اب آپ نے اللہ والوں کے اس عمل کے اندر جو مؤثر وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ تیسرے نمبر والا پاورفل وظیفہ آپ نے یا ربنا کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں یا ربنا آپ نے ہزاروں بار پڑھا ہوگا۔ یا ربنا کا مطلب کیا ہے؟ اے ہمارے رب، آپ نے اپنے رب سے مدد مانگنی ہے، رب سے انعامات لوٹنے ہیں، رب سے آپ نے خزانے لوٹنے ہیں، تو آپ نے اللہ والوں کی ترتیب سے تیسرے نمبر والا مؤثر وظیفہ جو عمل میں شامل کرنا ہے، آپ نے اللہ والوں کا جو خاص وظیفہ جس ترتیب سے انہوں نے پڑھا ہے آپ نے بھی اسی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ آپ نے تیسرے نمبر پر یا ربنا میری جھولی بھر دے، یا ربنا میری جھولی بھر دے، یہ جملہ آپ نے یہ عبارت یعنی کہ یا ربنا سے آپ نے جھولی بھروانی ہے۔ آپ نے یا ربنا کے ساتھ تیسرے نمبر پر میری جھولی بھر دے یہ جملہ یہ عبارت ادا کرنی ہے، جس سے یا ربنا کی طاقت 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھ جائے گی۔ آج یا ربنا کے کمالات دیکھنے والے ہوں گے، آج یا ربنا کے معجزات دیکھنے والے ہوں گے۔ آج آپ کی غربت اور غریبی کی آخری رات ہوگی۔ آج کے بعد یہ غریبی کا دھبا آپ کی زندگی میں نہ رہے گا۔ غوث پاک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رات کے وقت جس گھر میں یہ تسبیح یہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے اس گھر کا بچہ فوراً دولت مند بن جاتا ہے۔ دیکھیں اب آپ نے یا ربنا میری جھولی بھر دے اپنے سیدھے ہاتھ پہ گنتی کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ یا ربنا میری جھولی بھر دے 1 بار ہو گیا، یا ربنا میری جھولی بھر دے 2 بار ہو گیا، یا ربنا میری جھولی بھر دے 3 بار ہو گیا، یا ربنا میری جھولی بھر دے۔ اس طرح آپ نے یہ مؤثر وظیفہ رات کے وقت میں یا ربنا میری جھولی بھر دے، یا ربنا میری جھولی بھر دے آپ نے صرف اور صرف 10 بار پڑھ کے آپ نے فوراً اس عمل میں دولت والی سورت کو پڑھ کے خوب ساری دعائیں کرنی ہے۔ اول آخر اس عمل کے اندر درود شریف پڑھیں۔ اب جو وظیفہ پڑھنا ہے نا یہ بڑا مجرب اور آزمودہ وظیفہ ہے۔ دیکھیں پہلے نمبر پر آپ نے یا اللہ یا رزاق یا غنی کو پڑھا، پھر آپ نے دوسرے نمبر پر الحمدللہ رب العالمین کا وظیفہ پڑھا، پھر تیسرے نمبر پر آپ نے یا ربنا میری جھولی بھر دے، اور پھر یہ وظیفہ پڑھ کے آپ نے آخر میں بڑے سکون سے اطمینان سے دیکھیں ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور اگر آپ کو عمل سمجھ میں نہیں آیا تو پوری ویڈیو کو دیکھیں۔ ہو سکتا ہے کوئی ایک آدھ وظیفہ آپ نے چھوڑ دیا ہو اور پوری زندگی کا پچھتاوا مقدر ہو جائے۔ میں نے پچھلے سال یہ عمل ہزاروں بندوں پہ آزمایا تھا، لاکھوں لوگوں پہ آزمایا تھا۔ اس عمل کی طاقت کروڑ گنا اس عمل سے بڑھ جاتی ہے، فقیر بادشاہ بن جاتے ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ نے کم از کم 3 لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کرنا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔